अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये नायाब और ज़बरदस्त अमल जो मैं आप लोगों के लिए शेयर करने वाला हूँ, ये मोहब्बत का तावीज़ है। मोहब्बत का ये तावीज़ और उसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये जलाने के काम भी आता है, पीने पिलाने के काम भी आता है और तावीज़ के तौर पर इस्तेमाल करने के काम भी आता है। इसके जो ज़ाहिरन दो खादिमीन है वो मोहब्बत के मामलात में इतना ज़बरदस्त और बेहतरीन काम करता है कि पलक झपकते और एक ही आन में आपका महबूब आपके कदमों में हाजिर होगा। अपने महबूब के रग रग में, अपने महबूब के दिल व जान में अपना मोहब्बत डालने का ये तलस्सम, अपने महबूब को वापस पाने के लिए, अपने महबूब को वापस हासिल करने के लिए, वो महबूब जो छोड़ के चला गया हो, वो महबूब जो रूठ के चला गया हो, इस तलस्सम को नाजायज़ उमूर के लिए बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले बेहतरीन और लाजवाब वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इन अमलियात व तलस्मात से घर में बैठे आराम से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। दोस्तों, अक्सर दोस्त बहन भाई गलती ये करते रहते हैं कि मोहब्बत के जो अमलियात होते हैं वो नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं, नाजायज़ लड़की के लिए इस्तेमाल करते हैं, नाजायज़ लड़कों के लिए इस्तेमाल करता है। ऐसा मत कीजिएगा। कोशिश कीजिएगा कि मोहब्बत के जो अमलियात है उसको जायज़ उमूर के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। बाज़ औक़ात लोग ये भी गलती करते हैं कि नाजायज़ उमूर के लिए कुरानी आयत पढ़ते हैं, अस्माउल हुस्ना पढ़ते हैं, उसे ये पता नहीं होता कि ये बहुत बड़ी गुनाह है। अमलियात में आपने ये कोशिश करनी है कि अगर अमलियात का सहारा लेना हो तो अपने जायज़ उमूर के लिए अमलियात इस्तेमाल कीजिएगा। नाजायज़ उमूर के लिए ऐसे अमलियात का इस्तेमाल मत कीजिएगा जिसमें गुनाह भी हो और कल वो वबाल जान बनकर आपके गले पड़ा रहे। दोस्तों, जिस दोस्त बहन भाई ने कारोबारी मसले और मसाइल के लिए मशवरा लेना हो या कारोबार की बंदिश, रिस्क व रोज़ी की बंदिश का मसला हल करवाना हो तो वो रब्ता कर सकते हैं। वो दोस्त, वो बहन भाई जो पाकिस्तान से बाहर हैं, अगर वो लाइव ऑनलाइन काम करवाना चाहते हैं तो वो भी रब्ता करें जिसमें किसी किस्म के तावीज़ या तलस्सम के इस्तेमाल करने का ज़रूरत न पड़े। ऑनलाइन काम बड़े राजदारी के साथ किया जाएगा। सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ उमूर के लिए रब्ता कीजिएगा, नाजायज़ उमूर के लिए बिल्कुल रब्ता मत कीजिएगा। दूसरी बात यह है कि अक्सर बहन भाई वीडियो आखिर तक, लास्ट तक नहीं देखते। मैं हर वीडियो में इस बात का जिक्र इसलिए करता हूँ कि दिन रात लोग मैसेज करते रहते हैं, दिन रात लोग कमेंट करते रहते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। मेरा हमेशा ये कोशिश रहा है कि हर वीडियो में आप लोगों को बेहतरीन अंदाज में समझा सकूं ताकि जो अमलियात मैं आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूं उससे आप लोग अच्छे अंदाज में, बेहतर अंदाज में इस्तिफ़ादा हासिल कर सकूं। और प्यारे दोस्तों, इन वीडियोस को जो मैं शेयर करता हूं, ख़ुसूसन वो दोस्त, वो बहन भाई जिन्होंने इससे इस्तिफ़ादा हासिल किया हो, उसे फ़ायदा मिला हो, वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करें ताकि नए आने वाले हमारे बहन भाई उनकी रहनुमाई भी हो और वो भी इन वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल कर सके। इन वीडियोस को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अपने ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और दूसरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स में, क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल हम सब का चैनल है। हम सब तलस्मात क़दीमी चैनल से सीखने सिखाने आते हैं और तलस्मात क़दीमी चैनल वो वाहिद चैनल है जो हर कोने में, दुनिया के हर कोने में, हर जगह और हर वक्त एक बेहतरीन साथी की तरह हमसे अटैच रहता है और हम इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते रहते हैं। क्योंकि तलस्मात क़दीमी चैनल एक किताब भी है,
ایک اچھا دوست بھی ہے اور ایک اچھا استاد بھی ہے. وہ آپ کو گائیڈ کرتے رہے گا آپ کے مسئلے و مسائل کے بارے میں. میں یہ دعوے سے کہتا ہوں اور یہ گارنٹی سے کہتا ہوں، انشاءاللہ جو شخص ایک بار طلسمات قدیمی چینل سبسکرائب کر لیتا ہے، اسے پھر دنیا میں دوسرے چینل یا دوسرے استاد یا کتاب کی ضرورت نہیں ہوتا. آج کل اس 2 نمبر اور فراڈ کے دور میں جہاں صرف اور صرف کاپی کرنا ہی لوگ جانتے ہیں اور کچھ نہیں، اس میں آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنا ہے کہ دور رہنا ہے ایسے چینلوں سے، ایسے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے جو صرف اور صرف آپ کے لیے وبال جان رجتوں کی صورت میں بن سکتا ہے. غلط عمل کے استعمال کرنے کے بعد جب آپ رجت میں پڑ جاتے ہو، کل کو اس کا نقصان صرف اور صرف آپ کو ہوتا ہے. اس چینل کے ایڈمن کا یا اس پیج کے ایڈمن کا کچھ نہیں جاتا. اسے ویوز تو مل جاتے ہیں، اسے لائک اور سبسکرائب تو مل جاتے ہیں، لیکن جب نقصان پڑ جاتا ہے آپ کو اور آپ کے بچوں کو اور آپ کے گھر کو مختلف طرح کے رجتوں کے صورت میں، تو بعد میں آپ بہت زیادہ پچھتاؤ گے. کیونکہ اکثر ایسے دوست بہن بھائی مجھ سے رابطہ کرتے رہتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں اس بارے میں جنہیں رجتوں نے گھیرا ہو. پیارے دوستوں، آج کا یہ طلسم محبت کا طلسم ہے. محبت کا اتنا بہترین اور زبردست کام کرتا ہے کہ پلک جھپکتے یہ آپ کے محبوب کو حاضر کر دیتا ہے. آپ کا محبوب چاہے جتنا بھی دور چلا گیا ہو، اس نقش کو شوہر اپنے بیوی کے لیے لکھ سکتا ہے، بیوی اپنے شوہر کے لیے لکھ سکتی ہے، اپنے اولاد کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے اور اپنے والدین کے لیے لکھ سکتے ہو جو ناراض ہو کر روٹ کے چلا گیا ہو. اس نقش کو آپ پلا بھی سکتے ہو، جلا بھی سکتے ہو یا تعویذ کے طور پر استعمال بھی کر سکتے ہو. جو آپ کے لیے آسان ہو وہی آپ نے کرنا ہے. اس عمل کے کرنے کے بعد آپ نے 17 دن تک بالکل دوسرا عمل نہیں کرنا محبت کے بارے میں اور اسی شخص کے بارے میں. دوستوں، لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے زہرہ کے ساتھ میں 3 عدد طلسم لکھنے ہیں. تینوں طلسموں میں نیچے جہاں جلب محبت و شدید لکھا ہے، اس کے نیچے لین کے نیچے آپ لوگوں نے اپنا نام اور اپنے مطلوب کا نام لکھنا ہے. لکھنے کے بعد آپ نے تینوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک اور 4 سفید کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے جیب میں رکھ دینی ہے. دوسرا نقش آپ نے ہوا میں لٹکا دینا ہے. تیسرا نقش آپ نے عنصر کے مطابق استعمال کرنی ہے. عنصر کیا ہوتا ہے؟ کومنٹ باکس میں پہلے نمبر پہ کومنٹ میں نے آپ لوگوں میں 2 لنک رکھے ہیں، اس لنک سے آپ لوگ معلومات لے سکتے ہو. اس کے بعد آپ نے 12 عدد الگ سے بتیاں لکھنے ہیں جو ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک جلایا جاتا ہے. اگر پینے پلانے کے لیے آپ نقش لکھ سکتے ہو تو آپ کے لیے یہ اور بھی بہتر ہوگا. دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے. جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے. جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو پرنٹ فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے. فوٹو پرنٹ فوٹو کاپی بھی ویسے ہی کام کرے گا جیسا کہ اسے ہاتھ سے لکھا گیا ہو. اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا اور اپنے رائے سے مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا. پیارے دوستوں، میں محبت کے طلسمات اسی لیے زیادہ شیئر کرتا ہوں کیونکہ میاں بیوی کے مسئلے، گھر میں مسئلے و مسائل یہ آج کل بہت زیادہ چلتے ہیں، بلکہ ہر گھر میں چلتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے. اللہ تعالی تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.